था, ये सब काम नया हुआ था, जितना दिख रहा है पूरा काम नया। ये जगह, ये दारुल इफ्ता दारुल क़ज़ा के लिए हमने जगह है। यहाँ पर 20 सालों से पानी भरा हुआ था इसके अंदर, ज़मीन के नीचे होने की वजह से, तो इसको काम करवाए हैं। उसके जरिए जो दिल्ली मेट्रो का काम करती है जो कंपनी, जी पूरा इसके वाटर प्रूफिंग, अब ये 50 सालों के लिए वाटर प्रूफ हो गया, लीकेज भी नहीं हो सकती कहीं। ये दारुल शरिया के लिए जी, इसमें हम लोग भी नहीं आए जी हाँ, ये आप पिछले जब आए होंगे तो पानी भरा हुआ रहता है। ये हमने पूरा किया है दारुल इफ्ता दारुल क़ज़ा के लिए, सारा काम हो गया है। इतना शानदार इंतजाम है कि इस्तिफ्ता आप कीजिए 24 से 48 घंटे के अंदर आपको जवाब मिलेगा। पूरा ऐसा तर्ज हमने उसका तैयार किया है। पूरी दिल्ली के अइम्मा के लिए एक निकाहनामा है इदारे शरिया का, सिर्फ पूरी दिल्ली के अइम्मा के लिए। उसके अलावा होम मिनिस्ट्री से रजिस्टर्ड निकाहनामा है वो, उसके लिए भी पहल हो चुकी है सर। और ये जो हमारे सदर मुफ्ती हैं, अभी छुट्टी है इसीलिए गए हुए हैं, उनके बैठक है यहाँ पर। और इसके बाद हमने यहाँ पर इफ्ता की भी तालीम शुरू कर दी है, तखस्सुस पे फ़िक़्ह। इस साल 3 तालिब इल्म है तखस्सुस पे फ़िक़्ह, हर साल इंशाअल्लाह बढ़ेंगे इस एतबार से। और आगे इस इदारे में तखस्सुस फिल हदीस, तखस्सुस फिल तफसीर, तखस्सुस फिल अदियान वल मज़ाहिब, ये तमाम शोबे इंशाअल्लाह खुलने का इरादा है। माशाअल्लाह, अल्लाह कामयाबी आमीन। जी तशरीफ में अंदर पहले मंजिल को जुम्मा और ईदैन के लिए अब एक बड़ी तादाद पूरे इलाके में, ये पहले इसको बस्ती बनाया है। हाँ, इस फ्लोर को तो बहुत पूरा इसके शो में चलता है। अभी इसमें काम हजरत सिर्फ 30% हुआ है, 70% काम इसकी बाकी है। इंशाअल्लाह इतनी खूबसूरत मस्जिद होगी, पूरा ये सब काम सब लीजिए ऊपर को सब फोटो आगे से लीजिए, आगे से दीवार पूरा इसके लिए जो है अल्लाह के नाम है वो लगे थे शीशे में, ये लगा दिया है। ऊपर का काम पूरा नया। अब क्या है, इसकी वजह से एक बड़ी तादाद सुन्नियों की जो जुड़ी हुई है मस्जिद होने की वजह से। आप लोग क्या है देवबंदियों के यहाँ जाते थे या गैर मदरसों के यहाँ, अब इस इदारे में होने की वजह से सब यहीं जुड़ गए। इस मस्जिद के खतीब इमाम हमारे मौलाना नाज़िर अली नईमी साहब मुरादाबाद के ही हैं। अल्लाह अकबर, जी माशाअल्लाह, बहुत नेक दुआ से नवाजे माशाअल्लाह जी। आइए सर, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। बार देर तक पढ़ेंगे यहाँ पर, कॉफी चाय वो यही हर चीज़ इंतजाम रहे आपको सुभान यहाँ कॉन्फ्रेंस के लिए किसी तरह सब इंतजाम पूरा है। ये इमारत की दीदी खूबसूरती कैसी। ये बच्चों का अलग है जो खाना है, बच्चों के लिए वजू खाना पूरा, बच्चों का अलग है, पूरा बच्चों के लिए बाथरूम टॉयलेट का इंतज़ाम अलग सेपरेट है। और ये इंटरनेशनल तरीके का खाने के लिए है बच्चों का पूरा, यानी जो हम आलमी पैमाने पर देखते हैं उस तरह का निज़ाम खाने पीने का। यही हमारा, ये देखिए कैंटीन। बच्चे यहाँ से प्लेट लेते हैं, पूरा पकाने का निज़ाम उधर है, वहाँ से जाके खाना लिए और बैठ के अपना खाए धुल करके। उसको रोटी की मशीन लगा रखे हैं हम, बाकायदा तलबा बैठते हैं तो गरम गरम रोटी। अच्छा जी, तब पूरी मशीन है रोटी की। हाँ जी, ये मशीन है रोटी की। हाँ भाई वाह, जब बच्चे खाना बैठ जाते हैं, जब गरम गरम फुल्की देते हैं हम। हाँ अल्लाह अकबर। अच्छा, यहाँ पर वो बना मेनू बना हुआ बच्चों को, हर नाश्ता दोपहर जुमा को यानी सुबह नाश्ता क्या देंगे, दोपहर में क्या देना है, रात को क्या देना है, सुबह चाय और फजर की नमाज के बाद या तो पापे बिस्किट या बिस्किट चाय, अगर हम लोग देते हैं। बिल्कुल पूरा खाने पीने का अलग वो बना है, निज़ाम भी है, देखने के लिए अलग लोग हैं, ये संभालते हैं, मौसीमा वक्त मैनेजर हैं, ये देखते हैं पूरा इंतज़ाम। अभी छुट्टी चल रही है इदारे। जी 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 बहुत जी।
بس آپ دعا فرمائیں حضرت، بالکل دعا کیا اور سرپرستی آپ کی رہے. بالکل روح خوش ہو گئی. اللہ کا احسان و کرم ہے. مجھ جیسے غریب و فقیر کو بھی اپنے اس میں شامل کرنے اور اچھا کام آپ کر رہے ہیں. جیسے اشرفیہ کے لوگوں نے مجھ پر کرم جی جی بے شک. تو میں بھی انشاءاللہ حاضر ہوں انشاءاللہ. اور دہلی میں مہرولی میں جامعہ امام احمد رضا مہرولی سے جی جی وہ بھی انشاءاللہ بہتر ہوگا. انشاءاللہ. کام کرنے کی ضرورت ہے. جی جی بے شک. آپ نے جیسا کام کیا ہے جی جی بہت طبیعت خوش ہو گئی. کہاں ایسے ادارے بنتے ہیں, کہاں لفٹ ہے کسی ادارے میں. بہت اچھا کام کیا. پھر سیری سے اتریے آپ. آپ پیسہ لگایا ایسا نہیں. جی جی جی. مطلب یہ نہیں کہ آپ نے بخشیدی کری کہیں چھوڑ دیا بدل آیا کہیں نہیں. اور اس کے علاوہ بھی آپ کو کہاں بولیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل و کرم ہے. مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فضل و عنایات, اولیاء کرام کی چشم کرم کہ آج ہمارے درمیان دنیا سنیت کی عظیم عبقری شخصیت خانواد اعلیٰ حضرت کے چشم و چراغ, تاج ملت, پیر طریقت, برادر حضور تاج شریعت, نبی اعلیٰ حضرت حضرت علامہ و مولانا الحاج شاہ منان رضا خان صاحب قبلہ منانی میاں دام برکاتہم العالیہ, بانیو سربراہ اعلیٰ جامعہ نوریہ بریلی شریف و بانیو سربراہ اعلیٰ جامعہ امام احمد رضا مہرولی شریف, قائد اہل سنت رئیس القلم, دنیا اسلام کی اہم ترین شخصیت حضرت علامہ ارشد القادری علیہ رحمت رضوان کا سرزمین دہلی میں قائم کردہ عظیم ادارہ جامعہ حضرت نظام الدین اولیاء ذاکر نگر نئی دہلی میں بحیثیت مہمان خصوصی تشریف لائے. حضرت نے ماشاءاللہ معائنہ کیا جو یہاں شعبہ جات ہیں. جامعہ حاضہ کے ڈائریکٹر نبی رہے قائد اہل سنت محب گرامی وقار حضرت علامہ محمود غازی ازہری صاحب قبلہ اور شہزاد حضور قائد اہل سنت حضرت علامہ و مولانا محمد فیض ربانی صاحب قبلہ, اور جامعہ میں جو مسجد قائم ہے نظامی مسجد, اس کے خطیب و امام اور شعبہ حفظ و قرات کے استاذ حضرت مولانا نازش علی نعیمی صاحب قبلہ, جامعہ کے مینیجر مولانا سیما بختر, مصلیان مسجد معاونین ادارہ کی موجودگی میں حضرت اس وقت اسی جگہ پر یہ تمام باشندگان دہلی اور اساتذہ ادارہ کے درمیان حضور منانی میاں صاحب قبلہ تشریف فرما ہے کہ جس جگہ پہ رئیس القلم قائد اہل سنت حضرت علامہ ارشد القادری علیہ رحمت رضوان جلوہ بار ہو کر کے نہ صرف دہلی ہند و پاک بلکہ دنیا اسلام میں جنہوں نے مذہب اسلام کا اور مسلک اعلیٰ حضرت کا پرچم بلند کیا. اور میں شکر گزار ہوں ڈائریکٹر جامعہ حضرت نظام الدین اولیاء حضرت مولانا محمود غازی صاحب ازہری صاحب قبلہ کی دعوت محبت پر حضرت علامہ حضور منانی میاں صاحب قبلہ نے اپنا قیمتی وقت عنایت فرمایا. ڈائریکٹر جامعہ حاضہ, معاونین جامعہ حاضہ اور جملہ علماء دہلی کی جانب سے میں حضرت کا خیر مقدم کرتا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ حضور چند کلمات ادارے کے تعلق سے تاثرات اور مستقبل کے لیے بیش قیمتی آراء سے ہم تمام لوگوں کو نوازیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فقیر قادری برکاتی اشرفی محمد منان رضا منانی
सरबराह आला जामिया नूरिया रज़विया नूरी मरकज़ दरगाह आला हज़रत बरी शरीफ व बानी जामिया इमाम अहमद रज़ा महरूली शरीफ ने दिल्ली हाजिर हुआ। जामिया हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ज़ाकिर नगर दिल्ली में जिस तरह का इतना प्यारा इदारा और इतनी शानदार इमारत देख करके मेरी रूह खुश हो गई। मेरी रूह में, मेरी रगों में आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का खून मेरी रगों में बहता है। मैं क्या खुश हो रहा हूँ, बल्कि खुद आला हज़रत की रूह बहुत खुश हो रही है। और मुझे बहुत याद आ रहे हैं हमारे करम फरमा कायदे मिल्लत रईस तहरीर सरकार असदुल कादरी साहब इसी जगह पर तशरीफ़ फरमा रहते और उनका जो कौम का दर्द था, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन उन्होंने जितने इदारे बनाए, क्योंकि मैं हॉलैंड में भी गया तो जामिया मस्जिदुल इस्लाम और जगह जगह हज़रत का फैज़ व करम बरस रहा है, अल्लाह का एहसान व करम है। तो ये जामिया हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया दिल्ली में अहले सुन्नत अहले जन्नत का सुन्नियों का सबसे बड़ा मरकज़ नज़र आता है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बताइए इतनी शानदार मस्जिद, इतनी इसमें लिफ्ट लगी हुई और बच्चों के रहने का इंतज़ाम, बोर्डिंग और इदारुल इक़ामा और लाइब्रेरी, ये सब काम इसके अंदर इन हजरात ने बहुत दिल खोल करके खर्च किया है और बेहतरीन इमारत बनाई है कि ऐसे इदारे कहाँ अहले सुन्नत के पाए जाते हैं। दिल्ली के अंदर ये मरकज़ अहले सुन्नत है। फ़कीर की आरज़ू है कि दिल्ली में जो हमारा जामिया इमाम अहमद रज़ा महरूली शरीफ नई दिल्ली में जो माशाअल्लाह इदारा है, उसको भी हज़रत उसकी तरफ तवज्जो फरमाए और उसको भी हम और ये मिल करके एक दीन के काम में हमेशा अल्लाह का एहसान और करम करके काम करें। आला हज़रत मुस्कुराएं और कहें, काम वो ले लीजिए तुमको जो राज़ी करे, काम वो ले लीजिए तुमको जो राज़ी करे, ठीक होना में रज़ा तुम पे करोड़ों दुरूद। दुनिया सुन्नियत को दावत देता हूँ कि इदारा देखें कि कितना अच्छा इदारा, और इस इदारे में अपने बच्चे भेजें और मस्जिद देखें तो मस्जिद बेहतरीन, अल्लाह का एहसान व करम है। ये हज़रत ये सब बरकत जो हुई, ये आले रसूल चमन मुस्तफ़ा के फूल हज़रत सैयद कैसर खालिद साहब ने बड़ा करम फरमाया कि मुझ जैसे ग़ुलाम को बुलाया और इसके अंदर हज़रत मौलाना मोहम्मद फैज़ रब्बानी साहब शहज़ादे रईस तहरीर अल्लामा असदुल काज़ी साहब और हज़रत मौलाना महमूद गाज़ी अज़हरी साहब, माशाअल्लाह ये हमारे नबीर हैं हुजूर रईस तहरीर के, और मौलाना सीमाब अख्तर साहब और मौलाना ये मैनेजर हैं इदारे के मौलाना हाफिज़ नाजिस अली नईमी साहब, ये इस मस्जिद निज़ामी के माशाअल्लाह जामिया हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया में इमामत फरमाते हैं और ख़िताब भी फरमाते हैं और हिफ्ज़ का भी इनका माशाअल्लाह ये ऐसा इदारा है। अल्लाह अकबर, ये काम अल्लाह अकबर, माशाअल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर सही मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाए रद शहीदे करबला के वास्ते। या अल्लाह इज़ार के तमाम मावनीन हजरात और तमाम अराकीन, तमाम स्टाफ, तमाम तलबा, सब पर फजल करम फरमा। अल इल्म हयातुल इस्लाम, इस्लाम की ज़िंदगी इल्म है। इल्म जामिया हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया में है, दिल्ली में। अल्लाह इस पर फजल फरमा और इसके हासिदीन को इससे दूर रख, इसे नज़र बद से दूर रख, करम फरमा दे। ये आला हज़रत का मसलक का काम जो ये कर रहे हैं, अल्लाह ताला इनकी गैब से मदद फरमाए। ये ऐसा काम है जिसको पेश किया जा सकता है, दिखाया जा सकता है, और इस पर अल्लाह का एहसान व करम है। मेरे भाई ताजुल शरिया मौलाना शाह अख्तर रज़ा अज़हरी साहब ने करम फरमाया, सरकार मुफ्ती आज़म ने जो खिलाफ उनके करम से मुझे अता करी। मैं हज़रत मौलाना गाज़ी महमूद गाज़ी अज़हरी साहब को
علم و عمل ایمان کی شرط کے ساتھ میں دین متین کی خدمت مسلک اعلیٰ کی خدمت کرنے کے لیے سلسلہ عالیہ قادریہ برکاتیہ رضویہ بریلی شریف کی خلافت و اجازت پیش کرتا ہوں۔ اللہ کرم فرمائے، ہمارے غازی صاحب جس طرح کا نام ہے اسی طرح سے ان کا کام ہے، اور پھر جامعہ ازہر مصر سے پڑھ کے آئے ہیں، تعلیم حاصل کریے، تو ان کا فیضان اس جامعہ نظام الدین میں ماشاءاللہ حضرت نظام الدین اولیاء میں برس رہا ہے۔ یہ تو اعلیٰ حضرت کی برکت و رحمت ہے، اللہ کا احسان و کرم ہے کہ اللہ نے رئیس تحریر کے پوتے کو اور ان کے نبی کو اس لائق بنایا کہ جامعہ ازہر میں بھی آپ نے دین مصطفیٰ مسلک اعلیٰ کی خدمت کری۔ اللہ کا احسان آج یہ یہاں کر رہے ہیں۔ ہم سب کو ضرورت ہے کہ اس ادارے میں آئیں، پیار کریں اور دیکھیں کہ کس مشکل سے یہ کام کرا ہے۔ کیوں رضا مشکل سے ڈریے جب نبی مشکل سا ہو۔ دیر سے آیا، اعلیٰ نے فرمایا اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے، دل کو بھی آرام ہو ہی جائے گا۔ یہ فیض ربانی ہے، اللہ کا فضل و کرم ہے، ان کا فیض جاری رہے۔ اللہ ہوا ہمارا سید صاحب تمام اہل سنت سب خوش رہے، جو حضور کی محبت میں مسکرا کر سیدھا جنت میں جائے گا انشاءاللہ۔ اب مسکراؤ، یہ ادارہ ہے، ادارہ اس کو نوازیے، اس کی طرف توجہ کیجیے۔ یہ ہمارا مرکز اہل سنت بریلی شریف کا اہل سنت کا دہلی میں ایسا ادارہ جہاں آ کر کے ہر سنی کی روح خوش ہو جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ جامعہ حضرت نظام الدین اولیاء، حضرت نظام الدین اولیاء کا یہ کرم و برکتیں اس ادارے پر ہمیشہ قائم دائم رہے، اور یہ ذکر مصطفیٰ ذاکر نگر ہمیشہ، اور یہاں کے سنی مسلمانوں کے اللہ ایمان عقیدے کی حفاظت فرمائے، سب کو خوشحالی عطا فرمائے۔ اس ادارے کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ماشاءاللہ آپ سے میری گزارش ہے ضرور اس ادارے کی طرف توجہ کریں اور آگے ہمارے غازی صاحب کو مضبوط کریں، ادارہ بھی مضبوط ہوگا۔ اور بہترین عمارت بنائی ہے، اور کروڑوں روپیہ عمارت کی سجاوٹ میں اچھا بنانے میں، اس ادارے کو چلانے میں آپ نے لگا دیا۔ یہ اللہ کا احسان و کرم ہے۔ یہ اچھے لوگ ہیں، اچھے ہی لوگ کام کر لیتے ہیں۔ یہ اللہ نے اعلیٰ حضرت کا کرم ہے، اللہ نے ایسے لوگوں کو چن لیا ہے۔ یہ آپ کا مرکز ہے، سنیوں کا مرکز دہلی میں۔ اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ میری میسج کو عام کریے اور بتائیں، جہاں میں عام پیغام شاہ احمد رضا کر دے، اور کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دے۔ الحمدللہ۔